मुक़द्दस ईसाई नबी का सहीफा उसका 64वां बाब पहली 4 आयत। काश कि तू आसमान को फाड़े और उतर आए कि तेरे हुजूर में पहाड़ लर्जिश खाएं। जिस तरह आग सूखी डालियों को जलाती है और पानी आग से जोश मारता है, ताकि तेरा नाम तेरे मुखालफों में मशहूर हो और कौमें तेरे हुजूर में लर्जान हों। जिस वक्त तूने मुहीब काम किए जिनके हम मुंतजिर ना थे, तो उतर आया और पहाड़ तेरे हुजूर कांप गए, क्योंकि इब्तिदा ही से ना किसी ने सुना, ना किसी के कान तक पहुंचा और ना आंखों ने तेरे सिवा ऐसे खुदा को देखा जो अपने इंतजार करने वाले के लिए कुछ कर दिखाए। आमीन। खुदा के जिंदा आपके दुस्तान को पढ़ा और सुना देना सबके लिए बैस बरकत हो। खुदा में मेरे अजीजों, आप सबों की सलामती हो। आप सबको मेरी तरफ से, प्रिंस ऑफ पीस टेलीविजन चैनल की तमाम टीम की तरफ से और हमारे खानदान की तरफ से 2025 का क्रिसमस और 2026 का नया साल बहुत बहुत मुबारक हो। हालेलुया, बहुत शुक्रिया, गॉड ब्लेस यू। और इसी तरह से आज कलाम मुक़द्दस में से हम देखेंगे बुजुर्ग ईसा नबी का सहीफा उसका 64वां बाब पहली 4 आयत की हमने तिलावत की है, और मैं चाहता हूं कि आप जरा फिर से इन 4 आयत को दोबारा से देखें। पाक कलाम में लिखा है, काश के तू आसमान को फाड़े और उतर आए कि तेरे हुजूर में पहाड़ लर्जिश खाएं। जिस तरह आग सूखी डालियों को जलाती है और पानी आग से जोश मारता है, ताकि तेरा नाम तेरे मुखालफों में मशहूर हो और कौमें तेरे हुजूर में लर्जान हो। जिस वक्त तूने मुहीब काम किए जिनके हम मुंतजिर ना थे, तू उतर आया और पहाड़ तेरे हुजूर कांप गए, क्योंकि इब्तिदा ही से ना किसी ने सुना, ना किसी के कान तक पहुंचा और ना आंखों ने तेरे सिवा से खुदा को देखा जो अपने इंतजार करने वाले के लिए कुछ कर देगा। आमीन जी। मेरे अजीजों, कलाम मुक़द्दस की पहली आयत में लिखा है कि काश कि तू आसमान को फाड़े और उतर आए कि तेरे हुजूर पहाड़ लर्जिश खा जाएं। और इस पोर्शन के आखिरी हिस्से में लिखा है, और तू अपने इंतजार करने वाले के लिए या अपने इंतजार करने वालों के लिए कुछ कर दिखाए। काश के तू आसमान को फाड़े और उतर आए। मेरे अजीजों, जब हम कलाम मुक़द्दस में से खुदावंद यीशु मसीह के तजस्सुम के तल्लक से, खुदावंद यीशु मसीह के पाक ज़हूर के तल्लक से देखते हैं, तो आप जानते हैं कि पुराने अहदनामा में बेहद हसाब पेशन गोइयां जो है वो कलाम मुक़द्दस में पाई जाती हैं। और ये जो हवाला है, ये जो रेफरेंस है हमारे सामने बुजुर्ग ईसा नबी के सहीफा में से है। और आप जानते हैं कि इस अजीम शख्सियत को ये एजाज हासिल है कि खुदावंद यीशु मसीह के तल्लक से, खुदावंद यीशु मसीह के तजस्सुम के तल्लक से, खुदावंद यीशु मसीह की तस्लीब के तल्लक से, खुदावंद यीशु मसीह के मुर्दों में से जी उठने के तल्लक से, और फिर आमद सानी के तल्लक से इस शख्स ने सबसे ज्यादा नबूवतें की हैं। और इसलिए इसे पुराने अहदनामे का अंजील नवीस भी कहा जाता है, और यसाया की किताब को पुराने अहदनामे की अंजील भी कहा जाता है, और मजमूई तौर पर यसाया नबी के सहीफे को छोटी बाइबल भी कहा जाता है, क्योंकि इसके 66 चैप्टर्स हैं, 66 अबवाब हैं, और बाइबल मुक़द्दस की टोटल 66 किताबें हैं। तो कितनी बरकतें हैं इस कलाम को पढ़ने की। यहाँ पर जब हम इस हवाले को देखते हैं तो पता चलता है कि बुनियादी तौर पर ये बनी यहूदा की खुदा के हुजूर वो दुआ है, वो इस्तदा है, जब वो नबूकदनेस्सर की बाबल की गुलामी के अंदर है और उनको 70 साल होने को हैं। वो इंतजार में है कि कोई मसीहा आए और उन्हें उस गुलामी से छुड़ाए। मेरे जो कलाम मुक़द्दस में यहाँ पे लिखा है कि बड़ा तखसीसी लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ, काश के तू आसमान को फाड़े और उतर आए, तेरे हुजूर में पहाड़ लर्जिश खा जाएं और तू अपने इंतजार करने वालों के लिए कुछ कर दिखाए। आपको पता है इंसान आसमान की तरफ कब देखता है? आसमान की तरफ इंसान कब देखता भाई? जब वो चारों तरफ से मायूस हो जाता है, जब वो इधर उधर अपनी कोशिश करके देख लेता है, भाग के देख लेता है, तो देन वो क्या करता है? फिर वो आसमान की तरफ देखता है, खुदा की तरफ देखता है। जैसा ज़बूर नवीस कहता है ना, अखियां चुकना हमें बल पहाड़ा, मदद लाई मैं किसनू पकारा, मेरी मदद ली रब आप ही आया जिसने धरती आकाश बनाया। आकाश आसमान को कहते हैं। तो फिर वो आसमान की तरफ देखता है। और मैं खुदा की शुक्रगुजारी करता हूँ, यकीनन आपको भी बरकत मिली होगी
کہ پچھلے ہفتوں میں ہم خدا کے تعارف کے تعلق سے سیکھتے رہے ہیں اور اب آپ کو یاد بھی ہو گیا ہوگا. میں کوشش کرتا ہوں کہ شاید کو یاد کر کے اپنی عبادت کا آغاز کروں کہ خداوند تو وہ خدا ہے جو آسمان کا، زمین کا، آسمان اور زمین کے مشمولات کا، آسمان اور زمین کی ساری چیزوں کا، آسمان اور زمین کے سارے معاملات کا اور پھر آسمان اور زمین کے سارے حالات کا خدا ہے. پریز دی لارڈ. تو اس لیے زبور نویس کہتا ہے، پاک کلام یہ بیان کرتا ہے کہ وہ اپنی آنکھیں پہاڑوں کی طرف اٹھاتا ہے. میری قوت کہاں سے ہے؟ میری قوت خداوند سے ہے جس نے آسمان اور زمین کو بنایا. بنی اسرائیل نے بھی جب ادھر ادھر دیکھا کہ اب ان کی کوئی بات نہیں مان رہی تو دن انہوں نے آسمان کی طرف دیکھنا شروع کر دیا اور خدا کو پکارا. ان کے یہ الفاظ جو ہیں ان کی دلی دعائیہ درخواست کے الفاظ ہیں، یہ ان کی استدعا ہے، یہ ان کی دلی پکار ہے، یہ حقیقی منت ہے، یہ فریاد ہے، یہ آہوزاری ہے اور انتہائی بے بسی کا اظہار ہے. وہ خدا کو کہہ رہے ہیں خداوند اب تو ہم اس قدر بے بس ہو گئے ہیں، ہمیں تیری مدد کی اس قدر ضرورت ہے. ہم یہ چاہتے کہ کاش تو آسمان کو ہی پھاڑ دے اور بذات خود نیچے اتر آئے اور ہمیں اس غلامی سے آزادی اور رہائی بخشے. میرے عزیزو، خدا کا پاک کلام یہ بیان کرتا ہے، جب آپ آگے دیکھتے ہیں 3 آیت میں لکھا ہے کہ جس وقت تو نے محیب کام کیے جن کی ہم منتظر نہ تھے تو اتر آیا اور پہاڑ تیرے حضور کانپ گئے. دعا کیا کر رہے ہیں؟ کاش کہ تو آسمان کو پھاڑے، اتر آئے، پہاڑ تیرے حضور لرزش کھا جائے. اور خداوند تیری شکر گزاری ہے کہ تو پہلے بھی ایسے کر چکا ہے. اور وہ کس وقت کی طرف اشارہ کر رہے ہیں آپ کو پتا ہے؟ وہ مصر کی اسیری کی طرف اشارہ کر رہے ہیں. وہاں پر بھی خدا کا پاک کلام بیان کرتا ہے، جب ہم کلام مقدس کو پڑھتے ہیں خروج کی کتاب 3 باب، تو وہاں پر خدا کا بندہ موسیٰ جو ہے وہ اس تعلق سے بیان کرتا ہے کہ خدا اس جلتی جھاڑی میں آتا ہے اور بزرگ موسیٰ سے مخاطب ہوتا ہے کہ میں اترا ہوں اس لیے کہ میں نے اپنے لوگوں کی تکلیف جو ملک مصر کے اندر ہے خوب دیکھی ہے. میں اترا ہوں تاکہ انہیں فرعون کے ہاتھ سے چھڑاؤں. اور پھر میرے عزیزو، کلام مقدس ہمیں یہ سکھاتا ہے کہ فرعون اور اس کے جو سارے لوگ تھے وہ پہاڑوں کی طرح سے ایک طرح سے ان کے سامنے جو تھے وہ کھڑے ہوئے تھے. اور بنی اسرائیل کے سفر میں ہزاروں طرح کے مسائل ہیں جو پہاڑوں سے تشبیہ آتے ہیں، لیکن خدا کا کلام بیان کرتا ہے خدا جب اترا تو وہ سارے کے سارے پہاڑ جو ہیں وہ ریزہ ریزہ ہو گئے. ابھی زبور میں بھی داؤد یہی کچھ گا رہا تھا. ہاللیلویہ. رسم لائٹ آ گئی. تو کلام مقدس بیان کرتا ہے کہ پہاڑ لرزش کھا گئے تھے. اور خدا کا پاک کلام بیان کرتا ہے پھر اس بات کی طرف بھی اشارہ کہ جب ان کو شریعت دی گئی اس وقت بھی جب خدا اترا تو پہاڑ جو تھے وہ خدا کے حضور کانپ گئے تھے. میرے عزیزو، کلام مقدس یہ بیان کرتا ہے کہ ایمان کے تجربے کی تجدید جو ہے وہ ہمارے لیے بڑی باعث برکت بنتی ہے. سادہ لفظوں میں اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جیسے بنی اسرائیل خدا کی شفقت، محبت اور مہربانی کے اس عظیم تجربے کو یاد کر رہے تھے جس وقت پہلے بھی خدا نے ان کی دعاؤں کو سنا تھا اور جواب دیا تھا، خدا اتر آیا تھا. آج ہمیں بھی چاہیے کہ جب ہم بھی دعا کریں تو ہم بھی خدا کی ان نعمتوں، برکتوں اور بخششوں کے لیے جو گزرے وقت میں خدا نے ہمیں دی ہے ہم ان کے لیے شکر گزاری کریں. بلا شبہ ایمان کے تجربات اور مشاہدات اور نشانات اور خدا کے معجزات ہماری تقویت کا سرچشمہ ہے. اس لیے خدا کا کلام بیان کرتا ہے استثناء کی ساتھ کتاب اس کے ساتھ میں مارک 19 آیت میں خدا نے کہا تھا بزرگ موسیٰ سے کہ اپنے لوگوں سے کہنا ان تجربات کو اور معجزات کو، ان نشانات کو تو خوب یاد رکھنا جو ملک مصر میں تو نے دیکھے ہیں. میرے چیزوں، اگلا سوال جو ہمارے سامنے آتا ہے وہ یہ ہے کہ بنی اسرائیل یہ دعا کر رہے ہیں، بنی یہودا یہ دعا کر رہے ہیں کہ خدا کاش کہ تو آسمان کو پھاڑ دے اور اتر آئے. میرے چیزوں، اس کا مطلب یہ ہے کہ آسمان بند ہو چکا ہے. تو ہم کلام مقدس میں یہ سیکھتے ہیں کہ آسمان کے بند ہو جانے اور کھلنے سے اصل میں کیا مراد ہے. تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ جب ہم دیکھتے ہیں کہ آسمان کے بند ہو جانے سے یہ مراد ہے کہ انسان کے گناہوں کی وجہ سے، کمزوریوں کی وجہ سے پہلے انسان کا اور پھر نتیجتاً خدا کا انسان سے دور ہو جانا ہے. کلام یہ بیان کرتا ہے خدا کا انسان کے ساتھ تعلق ٹوٹ جانا ہے، خدا سے رابطہ منقطع ہو جانا ہے، خدا سے ڈسکنیکٹ ہو جانا ہے. اور آج کی کمیونٹی میں یہ ڈسکنیکٹ جو ہے اور کنیکٹ ہو جانے کا لفظ جو وہ بڑا عام استعمال ہوتا ہے. لنکڈ ہونا اور لنک کا ڈاؤن ہو جانا، یہ لفظ بڑا استعمال ہوتا ہے. تو جب تو ہماری زندگیوں میں گناہ کمزوریاں آتی ہیں تو خدا کا کلام یہ بیان کرتا ہے ہمارا لنک خدا سے ٹوٹ جاتا ہے.
خدا کی شفا، برکت اور بحالی کے حوالے سے مکمل طور پر خدا کا خاموشی اختیار کر جانا جو ہے، یہ کیا ہے؟ یہ آسمان کا بند ہو جانا ہے۔ خدا کا انسان سے روپوش ہو جانا، چھپ جانا، منہ پھیر لانا اور دعا کا جواب نہ آنا، خدا کے حوالے سے انسان کے لیے آسمان کا بند ہو جانا ہے۔ جو اس کی حضوری، قربت، نزدیکی اور رفاقت و شراکت کا احساس جاتے رہنے کا نام آسمان کا بند ہو جانا ہے۔ پریز دی لارڈ۔ اس لیے خدا کا کلام بیان کرتا ہے اسی کتاب کے اندر، یسعیاہ نبی کے صحیفہ اس کے 59 باب کی پہلی 2 آیات میں خدا فرماتا ہے کہ دیکھو خدا کا ہاتھ چھوٹا نہیں ہو گیا کہ بچا نہ سکے، اور اس کا کان بھاری نہیں کہ سن نہ سکے، بلکہ تمہاری بد کرداری نے تمہارے اور خدا کے درمیان جدائی کر دی، اور تمہارے گناہوں نے اسے تم سے روپوش کر دیا، ایسا کہ وہ تمہاری نہیں سنتا۔ میرے عزیزوں، تو پتہ چلا کہ ہمارے گناہوں کی وجہ سے، ہماری کمزوریوں کی وجہ سے، ہماری بد کرداریوں کی وجہ سے، منمانیوں کی وجہ سے جب ہمارا لنک خدا کے ساتھ ختم ہو جاتا ہے تو ہم کہتے ہیں کہ ہمارے لیے آسمان بند ہو گیا ہے۔ اور جب ہم آسمان کے کھلے حصوں کو دیکھتے ہیں تو بلا شبہ اس کا یہی مطلب ہے کہ جب خدا کے ساتھ ہمارا تعلق پھر سے جڑ جاتا ہے، ریسٹور ہو جاتا ہے، ہم خدا کی حضوری میں بحال کر دیے جاتے ہیں، یہ ہمارے لیے آسمان کا کھل جاتا ہے۔ ہاللیلویہ۔ اسی لیے کلام مقدس میں میرے عزیزو، جب آپ تواریخ کی کتاب، اس کا تواریخ کی دوسری کتاب اور اس کا 7واں باب اور 14ویں آیت پڑھتے ہیں تو وہاں پہ اس لنک کے بارے میں بڑا زبردست لکھا ہوا ہے۔ خدا کے کلام میں لکھا ہے کہ تب اگر میرے لوگ جو میرے نام سے کہلاتے ہیں خاک سار بن کر دعا کریں۔ یہ لنک کیسے بحال ہوگا بھئی؟ یہ ٹوٹا ہوا لنک کیسے جڑے گا؟ دعا کے ذریعے سے۔ اور یہ الفاظ بنی اسرائیل کی دعا کے الفاظ ہی ہیں، کاش کہ تو آسمان کو پھاڑے اور اتر آئے۔ بڑی تھوڑی معذرت ہے بھئی، آج میری کچھ طبیعت ٹھیک نہیں تو میری طبیعت پورا ساتھ نہیں دے رہی لفظوں تک، میں پہنچ نہیں پا رہا وہاں تک۔ معذرت کے ساتھ آج آپ کو ذرا توجہ سے سننا ہوگا۔ تو کاش کہ تو آسمان کو پھاڑے اور اتر آئے اور پہاڑ تیرے حضور میں لرزش کا جائے۔ خدا کا کلام یہ بیان کرتا ہے، خدا جواب دیتا ہے کہ اگر میرے لوگ جو میرے نام سے کہلاتے ہیں خاکسار بن کر دعا کریں اور میرے دیدار کے طالب ہوں اور اپنی بری راہوں سے پھریں تو میں آسمان پر سے، کہاں سے بھئی؟ آسمان پر سے، ذرا توجہ کے ساتھ سنیں، میسج بہت بابرکت ہے۔ آسمان کے لفظ میں کلودی لفظ ہے۔ آسمان پر سے سن کر ان کے گناہ کو معاف کر دوں گا اور ان کے ملک کو بحال کر دوں گا۔ ہاللیلویہ۔ تو خدا کیا فرماتا بھئی کہ اگر میرے لوگ دعا کریں، خاک سار بن جائیں، میرے دیدار کے طالب ہوں، بری روشوں سے پھر جائیں، گناہوں کا اقرار کر لیں، تو میں آسمان پر سے ان کی دعا سن کر جواب دوں گا، ان کے گناہ کو بھی معاف کر دوں گا اور اپنے ٹوٹے ہوئے ریلیشن اور تعلق کو بحال کر دوں گا۔ ہاللیلویہ۔ کیسی ریکرسنگ بات ہے ہمارے لیے کہ جب ہمارا تعلق خدا سے ٹوٹتا ہوا محسوس ہو، ہمیں اس کے حضور جھکنے کی اور دعا کرنے کی ضرورت ہے۔ لیکن میرے عزیزو، کلام مقدس میں دیکھتے ہیں کہ خدا تو اپنے وعدوں میں سچا رہا، خدا نے ہمیشہ انسان کی دعا کا جواب دیا اور بنی اسرائیل کی اس دعا کو سنا گیا۔ اور پھر شاہ فارس کورس کے وقت میں اور ارتششتہ بادشاہ کے وقت میں خدا نے اپنے 3 بندوں کو، زربابل کو، عزرا کو اور نہمیہ کو استعمال کر کے بنی اسرائیل کی دعاؤں کو سنا۔ 70 سالہ غلامی ختم ہوئی اور وہ دوبارہ سے اپنے ملک میں ریسٹور اور بحال کر دیے گئے۔ میرے عزیزو، کلام مقدس یہ بیان کرتا ہے لیکن ان کی بدقسمتی نے پھر سر اٹھایا، وہ پھر اسی کام پہ لگے رہے اور اس طرح سے یہ سلسلہ جو تھا وہ بار بار چلتا رہا۔ میرے عزیزو، جب ہم کلام مقدس میں دیکھتے ہیں تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ اصل میں اس کی وجہ کیا تھی۔ میرے عزیزو، وجہ اصل میں گناہ تھا جو ان کی زندگیوں کے اندر بسا ہوا تھا۔ ضرور تھا کہ اس سے پہلے کہ ان کی جسمانی غلامی کو ختم کیا جاتا، ان کی روحانی غلامی کو ختم کرنا ضروری تھا۔ چنانچہ خدا کا پاک کلام بیان کرتا ہے یہ الفاظ محض بنی اسرائیل کی اس اسیری کے الفاظ نہیں ہیں، بلکہ یہ انسان کے اندر، ہر انسان کے اندر، خواہ اس کا تعلق کسی مذہب، قوم اور قبیلے سے ہے، جگہ سے ہے، اس سے کچھ فرق نہیں پڑتا، اس کے دل کی پکار ہے کہ کاش تو آسمان کو پھاڑے اور اتر آئے، پہاڑ تیرے حضور لرزش کھا جائیں اور تو اپنے طالبوں کے لیے، اپنے انتظار کرنے والوں کے لیے کچھ کر دکھائے۔ میرے عزیزو، اس لیے ہم دیکھتے ہیں کلام مقدس کے اندر کہ جب بزرگ ملاکی نبی کا آپ صحیفہ پڑھتے ہیں اور اس کے بعد آپ متی رسول کی انجیل کو پڑھتے ہیں تو اگرچہ وہ ایک دوسرے کے ساتھ ساتھ جڑی ہوئی ہیں
لیکن ان دونوں کے درمیان اس وقت کے درمیان 400 سال کا عرصہ ہے جب انسان کے لیے آسمان مکمل طور پر بند ہو گیا اور کسی قسم کی گرویا، کوئی مکاشفہ، کوئی الہام، خدا کی طرف سے کوئی کلام اور پیغام نہیں آیا۔ 400 سال کے بعد دوبارہ سے حتمی طور پر، فائنلی طور پر آسمان دوبارہ سے کھلتا ہے اور پھر خدا کا پاک کلام یہ بیان کرتا ہے، مقدس یوحنا نبی آتے ہیں اور خداوند یسوع مسیح کے بارے میں پیشن گوئی کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ توبہ کرو کیونکہ آسمان کی بادشاہی نزدیک آ گئی ہے۔ ہاللیلویا! اب آسمان حتمی طور پر کھلتا ہے تاکہ خدا اب اس جسمانی غلامی کا نہیں بلکہ اس روحانی غلامی کا ہمیشہ کے لیے تدارک اور علاج کر دے، جس کی وجہ سے انسان بار بار غلامی میں جاتے اور پریشانیاں اٹھاتے ہیں۔ اسی لیے خدا کا کلام یہ بیان کرتا ہے جب ہم اس وقت حالات کو دیکھتے ہیں تو اس وقت بھی بنی اسرائیل کی حالت کچھ اچھی نہیں تھی۔ کلام مقدس یہ کرتا ہے کہ اس وقت بھی یہودیوں نے اپنی روش کو بگاڑ لیا تھا، اس وقت بھی وہ رومیوں کی غلامی کے اندر تھے، دینی نظام بالکل تباہ ہو چکا تھا، کاہن رومی بادشاہوں کے ہاتھوں کٹھ پتلی بنے ہوئے تھے، فقیہوں، فریسیوں، کاہن اور سرداروں کی اجارہ داری جاری تھی، تمام لوگ ان کے خود ساختہ مذہبی نظام سے دکھ اٹھا رہے تھے اور حقیقت میں ہر شخص کی یہی پکار تھی کہ کاش کہ تو آسمان کو پھاڑے اور اتر آئے اور تیرے حضور میں پہاڑ لرزش کھا جائیں اور تو اپنے انتظار کرنے والوں کے لیے کچھ کر دکھائے۔ یعنی وہ ڈائریکٹ خدا کو ہی پکار رہے تھے۔ چنانچہ مقدس متی رسول فرماتے ہیں اپنی کتاب کے پہلے باب کی 21ویں آیت میں جب خداوند یسوع مسیح پیدا ہوئے تو اس کے وقت ان سے کہا گیا کہ تو اپنی بیوی مریم کو اپنے ہاں لے آنے سے نہ ڈر۔ بزرگ یوسف سے کہا گیا کیونکہ جو کچھ اس کے پیٹ میں ہے وہ روح القدس کی قدرت سے ہے، اس کے بیٹا ہوگا تو اس کا نام یسوع رکھنا کیونکہ وہی اپنے لوگوں کو ان کے گناہوں سے کیا دے گا؟ نجات دے گا۔ اور یہ اس لیے ہوگا کہ نبی پہلے کہہ چکا ہے کہ ہمارے لیے ایک لڑکا تولد ہوا، ہمارے لیے ایک لڑکا تولد ہوا اور ہم کو ایک بیٹا بخشا گیا جس کا نام عجیب مشیر خدا قادر ابدیت کا باپ اور پرنس آف پیس ہوگا۔ کلام مقدس یہ بیان کرتا اور یہ خوبصورت پیشین گوئی جو ہے یہ مقدس یسایا نبی کے صحیفے میں پائی جاتی ہے۔ کلام مقدس بیان کرتا ہے کہ جب ہم اسی تعلق سے پڑھتے ہیں تو وہ حوالہ جو مقدسہ مریم کے تعلق سے ہے وہ بھی اسی کتاب کے اندر ہے۔ کلام مقدس میں بیان کرتا ہے، لکھا ہے کہ دیکھو ایک تمہاری حاملہ ہوگی اور بیٹا جنے گی اور اس کا نام ایمانویل رکھے گی، جس کا ترجمہ ہے خدا ہمارے ساتھ۔ پریز دی لارڈ۔ خدا کا پاک کلام یہ بیان کرتا ہے، شکر گزاری کرتے ہیں کہ خداوند یسوع مسیح میں آسمان دوبارہ سے کھلا اور بذات خود خدا ہی انسان کے تمام مسائل کے حل کے لیے زمین پر اتر آیا۔ پریز دی لارڈ۔ اور خدا کی شکر گزاری، یہ جو کرسمس کا پیریڈ ہے یہ وہی وقت ہے جب خدا بذات خود خداوند یسوع مسیح میں مجسم ہوا اور ظاہر ہوا۔ چنانچہ ہم کلام مقدس میں دیکھتے ہیں آسمان کے کھلنے کے تعلق سے ہم مجوسیوں کے واقعے کو دیکھتے ہیں۔ پاک کلام یہ بیان کرتا ہے کہ جب خداوند یسوع مسیح پیدا ہوئے تو کلام مقدس یہ بیان کرتا ہے، اس دن بھی آپ کو بتایا تھا کہ مجوسی تو 2 سال کے بعد آتے ہیں لیکن اس سے پہلے ہی ستارہ جو تھا وہ چمک چکا تھا، گویا آپ کہہ سکتے ہیں کہ آسمان ان کے لیے کھل چکا تھا۔ آسمان پر جو ستارے کی روشنی میں مکاشفہ مل گیا تھا وہ آسمان کے کھلنے کا اعلان تھا اور انہوں نے شکر گزاری کرتے ہوئے اس بات کو انڈرسٹینڈ کیا اور پاک کلام یہ بیان کرتا ہے کہ وہ ستارے کی رہنمائی میں خداوند مسیح تک پہنچ گئے۔ خدا کا کلام بیان کرتا ہے یسوع مسیح کو لوکیٹ کیا، وہاں تک پہنچے، سجدہ کیا اور اپنے نذرانے خداوند یسوع مسیح کو پیش کر دیے۔ لیکن یہاں پر میرے سیدھو چلتے چلتے دکھ کی بات کہنا چاہتا ہوں، آج بھی ہماری کلیسیوں میں بعض دفعہ ایسا ہی ہوتا ہے کہ دیکھیں وہ لوگ کتنی دور سے آ گئے، یہ دعائیں مانگنے والے تھے کہ کاش وہ آسمان کو پھاڑے اور اتر آئے، اور جب وہ اتر آیا تو پھر اس کے اپنوں نے اسے قبول نہیں کیا، پھر اپنوں نے ہی اسے قبول نہیں کیا۔ خدا کا کلام بیان کرتا ہے۔ عجیب بات دیکھیں کہ وہ وہاں مجوسی جب وہاں جاتے ہیں ہیرودیس کے پاس، وہ پوچھتا ہے بلا کے کہ مسیح کی پیدائش کہاں ہونی چاہیے اور وہ جھٹ سے بتا دیتے ہیں، ٹھیک ہے، لیکن خود نہیں مسیح تک جاتے ہیں۔ خدا کا پاک کلام بیان کرتا ہے اس کرسمس پر ہماری حالت بھی ایسی نہیں ہونی چاہیے، ہمیں دیکھنا چاہیے اپنی عبادت کے تعلق سے، پرستش کے تعلق سے۔ میں اس دن بھی آپ سے کہہ رہا تھا کہ
कि अगर आप कपड़ों की बात देखें तो सारा साल हम क्रिसमस की निस्बत ज्यादा ही कपड़े पहनते हैं। शुक्रगुजारी करें इन बातों के लिए। चले खुदा में इसकी तौफीक देता है, ये भी ठीक है, लेकिन कलाम ये बयान करता है अपने कपड़ों को नहीं बल्कि दिलों को तैयार करके, दिलों को चाक करके खुदा के हुजूर आओ। खुदा का पाक कलाम बयान करता, तब क्रिसमस की हकीकी अहमियत का पता चलता है। आसमान खुला, सितारे ने निशान दिया और खुदा का पाक कलाम बयान करता है वो मसीह खुदावन तक पहुंच गए। उन्होंने सिजदा करके तस्लीम किया कि वाकई खुदा ने आसमान को खोल दिया है और वो इंसान की मदद के लिए जमीन पर आ गया है। जब हम मुकद्दस लूका की किताब पढ़ते हैं तो वहां पर इंजील मुकद्दस को पढ़ते उसके दूसरे चैप्टर में वहां पे वाकया जो है दो खूबसूरत वाकयात है। वहां पे पहला वाकया जो वो चरवाहों के तलफ से है। कलाम मुकद्दस में लिखा है कि बियाबान के अंदर वो बैठे अपने चरवाहों की गल्लाबाजी कर रहे थे और अचानक से फरिश्ता वहां पे उतर आया, खुदावंद का जलाल उनके चौगिर्द चमक गया और खुदा का कलाम बयान करता वो डर गए, लेकिन उनको तसल्ली दी गई कि डरो मत, देखो मैं तुम्हें बड़ी खुशी की बशारत देता हूं जो सारी उम्मत के वास्ते होगी कि आज तुम्हारे लिए दाऊद के शहर में एक मुनज्जी पैदा हुआ, यानी मसीह खुदावंद, मसीह खुदावंद। तो खुदा का कलाम बयान करता है यहां पर भी ये बात साबित है कि जिस खुदा को वो पुकार रहे थे, जिस यहोवा गॉड को वो पुकार रहे थे कि तू आसमान को फाड़ कर नीचे उतरा हमारी मदद कर, वो आ चुका था। लेकिन सो सैड, यहां पर भी फिर वही बात है कि चरवाहों को मैसेज दिया गया, वो फौरन भाग गए, लेकिन इधर के लोग जो थे वो उसी तरह से खामोश रहे। कलाम मुकद्दस ये बयान करता है खुदा ने उनकी दुआ को सुना और उनका जवाब दिया। तीसरा वाक़या जो है जो आसमान के खुलने की तस्दीक करता है वो वाला कौन लोग थे। कलाम मुकद्दस ये बयान करता है जिस तरह से यहाँ पर एक फरिश्ता उतरता और उनको मैसेज देता है, उसी चैप्टर के आप से आगे चले जाएं उस रेफरेंस पे, तो वहां पे लिखा है कि जब फरिश्तों ने ये खुशखबरी दे दी चला गया तो आसमानी लश्कर की एक ग्रोह, फरिश्तों का एक बड़ा जम्मे गफीर वहां पे उतर आया और खुदा का कलाम बयान करता है कि आकर गीत गाने लग गया, कहने लग गया आलम बाला पर खुदा की तमजीद हो और जमीन पर उन आदमियों जिनसे वो राजी है खुदा। तो फरिश्तों का नीचे आने में किस बात का सबूत है कि आसमान खुल गया था, आसमान वाला नीचे आ गया था, वो मुजस्सम हो गया था और चरनी के अंदर था। अब जरूरत इस बात की थी मेरे अजीजों, खुदा का कलाम ये बयान करता है, पाक कलाम ये बयान करता है कि अब उसके पास जाने की जरूरत थी। जब आपकी दुआ का जवाब आ गया था, जो आपका जवाब बन के आ गया था, जो मुनज्जी और नजात हिंदा बन के आ गया था, उसके पास जाने की जरूरत थी। फिर हम खुदावंद यीशु मसीह के तलक से देखते हैं आसमान के खुलने का एक जबरदस्त नजारा देखें। जब खुदावंद यीशु मसीह बपतिस्मा लेते हैं बुजुर्ग यूहन्ना से, तो लिखा हुआ है कि जैसे ही वो पानी से ऊपर आया तो कलाम मुकद्दस में लिखा आसमान खुल गया। प्रेज़ द लॉर्ड, हालेलुया। आसमान खुल गया और आसमान से क्या आवाज आई, ये मेरा प्यारा बेटा है जिससे मैं खुश हूं, तू मेरा प्यारा बेटा है, तुझसे मैं खुश हूं। तो गोया खुदा ने आसमान यीशु मसीह के वसीला से इंसान के लिए खोला है। प्रेज़ द लॉर्ड। और फिर पाक कलाम में आप जब पढ़ते हैं मुकद्दस यूहन्ना की इंजील, तो खुदा यीशु मसीह ने ये दावा भी किया, खुदा यीशु मसीह ने ये दावा भी किया। वहां पे लिखा है कि फिलिप्पस ने नतनएल से मिलकर कहा कि मसीह हमको मिल गया, वो यूसुफ का बेटा यीशु नासरी है। उसने कहा कि नासरत से भी कोई अच्छी चीज निकल सकती है। उसने कहा चल कर देख ले। प्रेज़ द लॉर्ड, हालेलुया। चलकर देख ले। और जब वो खुदावंद यीशु मसीह की तरफ आ ही रहा था तो खुदावंद यीशु मसीह ने कहा ये फिल हकीकत इस्राएली है, इसमें मकर नहीं है। हालेलुया। आज खुदा की हमारे बारे में क्या गवाही है वैसे कि ये फिल हकीकत मसीही है जिसमें मकर नहीं है। हम किस दिन अल्लाह से इसके बारे में सीखेंगे। प्रेज़ द लॉर्ड। ये फिल हकीकत इस्राएली है, ये सच्चा इस्राएली है, इसमें मकर नहीं है। तो नतनएल हैरान हो गया, उसने कहा कि तू मुझे कहां से जानता है। खुदा यीशु मसीह फरमाते हैं कि इससे पहले फिलिप्पस ने जाकर तुझे खुशखबरी दी है, जब तू अंजीर के दरख्त के नीचे था मैंने तुझे देखा। उसने फौरन से गवाही दी, ऐ रब्बी तू खुदा का बेटा है, तू इस्राएल का बादशाह है। और यीशु मसीह ने उससे क्या कहा कि तू इसीलिए मान लाया कि मैंने तुझसे कहा कि मैंने तुझे अंजीर के दरख्त के नीचे देखा। मैं तुमसे सच कहता हूं कि तुम आसमान को खुला और खुदा के फरिश्तों को ऊपर जाते और इब्ने आदम पर उतरते हुए देखोगे। प्रेज़ द लॉर्ड। तुम आसमान को खुला और खुदा के फरिश्तों को ऊपर जाते और इब्ने आदम पर
उतरते हुए देखोगे। और फिर मेरे अजीजों, खुदा का कलाम ये बयान करता है जब यीशु मसीह के वसीला से ये आसमान खुला, जब इंसान की उस पुरानी दरखास्त का जवाब आया, बनी इसराइल की उस दुआ का जवाब आया, तो जब खुदा यीशु मसीह ने अपनी खिदमत अक़दस का आगाज किया, तो कलाम ये बयान करता है कि जो आसमान को खोलने वाला, जिस पर उसकी शफकत, मोहब्बत, मेहरबानी और कुदरत का, उसकी मोहब्बत का मकाशफा खुल गया, उनके लिए आसमान खुल गया। कलाम हमें बयान करता है कि पाक कलाम के अंदर लिखा है कि जब खुदाए मुजस्सम, खुदा के बेटे खुदावंद यीशु मसीह की सूरत में आसमान खुला, तो उन की आंखें खुल गई। जब आसमान खुला तो उन की आंखें खुल गई। जब आसमान खुला, मजदूरों की टांगें खुल गई। जब आसमान खुला, हर तरह के बंधन खुल गए, जुए खुल गए, हर तरह की कारोबारी बंदिशें जाती रहीं, जंजीरें खुल गई, बेड़ियां खुल गई, ज़हन खुल गए, ज़बानें खुल गई, कान खुल गए। खुदा का कलाम ये बयान करता है, और बंद दिल खुल गए, दार खुल गए, घर खुल गए, दरवाजे खुल गए, कब्रें खुल गई, और मुर्दे जिंदा हो गए। प्रेज़ द लॉर्ड। ये है मेरे अजीजों आसमान खोलने वालों की जिंदगियों का हाल, कि जिनके अंदर वो आसमान को खोलने वाला आ जाता है, खुदा का बेटा आ जाता है, उनके हर तरह के जुए और बंधन खुल जाते हैं। मेरे अजीजों, खुदा का पाक कलाम प्यार करता, जिनको पाक कलाम समझ नहीं आता, जब मसीह की उनसे रफाकत होती है तो उनके ज़हन खुल जाते हैं। प्रेज़ द लॉर्ड। आपने पिछले दिनों में सीखा था कि जब हम उस की राह पर खुदा यीशु मसीह जा रहे थे, शागिर्दों के साथ कलाम किया, तो उन्होंने जाके क्या कहा था? बाद में उन्होंने कहा था कि जब वो राह में हमसे मुकाशफों के भेद खोलता था, तो क्या हमारे दिल जोश से ना भर गए? और फिर ये भी कलाम में लिखा है कि खुदावंद ने उनका ज़हन खोला ताकि वो किताब मुकद्दस को समझे। आज जब आप दुआ करेंगे, खुदा आपने मुकाशफा आपको देता है। और मेरे चीजों, जब हम कलाम मुकद्दस को देखते हैं, तो फिर ये अजीम एजाज आज भी खुदावंद के वसीला से मिलता है। और वो अजीम एजाज पता क्या है? कि आज खुदा ने अपने शागिर्दों को, खुदावंद यीशु मसीह ने अपने शागिर्दों को, खुदा ने अपने बेटे और बेटियों को इस आसमान को खोलने और इसको बंद करने का भी इख्तियार दिया। हालेलुया। है मैसन बाबरकत के नहीं? आसमान को खोलने का और बंद करने का इख्तियार, अथॉरिटी आपको दे दी है। और ये सिर्फ कहने वाली बात नहीं है। बाइबल मुकद्दस में आप एक शख्स का नाम सुनते हैं जिसका नाम एलिया है। बुजुर्ग याकूब कहते हैं कि एक रास्तबाज की दुआ के असर से बहुत कुछ हो सकता है। जब उसने आसमान बंद कर दिया तो 3.5 साल तक बारिश हुई, और जब फिर दुआ की तो खुदा का कलाम बयान करता बारिश हो गई। यीशु मसीह ने क्या कहा? फरमाया कि मैंने तुम्हें इख्तियार दिया है कि सांपों और बिच्छुओं को कुचल दो, दुश्मन की सारी कुव्वत पर गालिब आ जाओ, तुम्हें किसी चीज से जरूरत ना हो। आगे क्या लिखा है? मैं तुमसे सच कहता हूं। ये मुकद्दस मत्ती रसूल की इंजील उसके 18वें बाब में लिखा है, 18वीं से 20वीं आयत में, गोल्डन वर्सेस दीज आर। कलाम प्यार करता हूं, मैं तुमसे सच कहता हूं कि जो कुछ तू मेरे नाम से जमीन पर बांधेगा वो आसमान पर बंधेगा, और जो तू जमीन पर खोलेगा वो आसमान पर खुलेगा। हालेलुया। खुदा का कलाम प्यार करता है। कैसी खूबसूरत बात! और यहाँ पे कितनी खूबसूरत बात लिखी है कि वो ऐसे काम करता है क्योंकि इब्तदा ही से ना किसी ने सुना, ना किसी के कान तक पहुंचा, ना आंखों ने तेरे सिवा से खुदा को देखा जो अपने इंतजार करने वाले के लिए कुछ कर देगा। आसमान को बंद करने का, खोलने का इख्तियार खुदा ने दे दिया है। और जब हम शागिर्दों की जिंदगियों को देखते हैं तो शागिर्दों ने इस बात को अपनी जिंदगी में साबित करके दिखाया। समझते ना आप? कितने वाकयात बाइबल मुकद्दस के अंदर है शागिर्दों की खिदमत के, और फिर शागिर्दों के, और उसके बाद खुदा के खादमों के। आज भी पूरी दुनिया में देख लें कि किस तरह से आसमान खुलता और रूह कुद्दस की सूरत में खुदा जमीन पर उतर आता है, खुदा का बेटा हमारे दरमियान आ जाता है। मेरे चीजों, इसलिए जब हम 2025 के इस क्रिसमस को देखते हैं तो कलाम मुकद्दस में से आज हमें एक अहम चीज को नोट करने की जरूरत है। और वो बात पता क्या है? कि अब फाइनल तौर पर आखिरी दफा आसमान एक दफा फिर खुलेगा। और वो कब खुलेगा? जब खुदावंद यीशु मसीह आमदे सानी में दोबारा आएगा। कलाम मुकद्दस ये बयान करता, उसके बाद पुराना आसमान और पुरानी जमीन जाते रहेंगे और वो नए आसमान और नई जमीन को तख्लीक कर देगा। हमारे लिए बड़ा काबिल गौर मौका है। कलाम मुकद्दस ये बयान करता, उस नए आसमान और नई जमीन से पहले जो लोग उठा लिए जाएंगे,
बर्रा की दुल्हन में शामिल हो जाएंगे, उसके गले में शामिल हो जाएंगे, वो हटा लिए जाएंगे। अमाल की किताब जब आप पहला बाब पढ़ते हैं उसके आखिर में जाके लिखा है क्या, गलीली मर्दों तुम यहाँ खड़े हुए हैरत से आसमान को क्यों तक रहे हो? यही यीशु जो तुम्हारे पास से आसमान पर उठाया गया है इसी तरह से फिर आएगा। इसलिए चेक करने की जरूरत है। पहली आमद खुदावंद यीशु मसीह 2025 साल हो गए। अब खुदावंद यीशु मसीह की आमद सानी के लिए हमें अपने खानदान और जिंदगी को तैयार करने की जरूरत है कि जब वो आएगा, जब आसमान हतमी तौर पर खुलेगा और लोग उठाए जाएंगे, तो क्या हम खुदावंद के साथ जाएंगे या नहीं। लेकिन मेरे अजीजों, हासिल कलाम काबिल गौर बात हमारे लिए ये है कि क्या मसीह यीशु की सूरत में ये आसमान मेरे लिए, मेरे खानदान के लिए, मेरे अजीजों रिश्तेदारों कारोबार के लिए वाकई खुल चुका है? क्या मैं निजात पा चुका हूं? क्या मैंने मसीह यीशु को अपना निजात दहिंदा कबूल किया है? क्या मैंने आमद सानी के लिए तसल्ली बख्श तैयारी कर ली है? क्या मैंने कभी आमद सानी के तल्लुक से भी सोचा और सीखा है? कलाम ये बयान करता है कि हम अजीब बात नहीं पढ़ते, मजूसी इस बात को सीख जाते हैं। इन फकीरों फरीसियों को, सरदार काहिनों को क्यों ये बात समझ नहीं आई? यही चक्कर था और आज तक उनकी आंखों में पर्दा पड़ा हुआ था। वो निजात दहिंदा के बारे में किसी और तरह से आने के तल्लुक से सोच रहे थे। आज मसीहत का हाल भी ऐसा ही है, मसीहों का हाल भी ऐसा ही है। कलाम मुकद्दस में से सुनते भी रहते हैं, पढ़ते भी रहते हैं कि आमद सानी खुदावंद की करीब है, खुदा का कलाम बयान करता, लेकिन उसके बावजूद इन बातों के लिए कोई तैयारी नहीं करते। ऐसा नहीं करना। और अगर मेरे चीजों हमें ऐसी हालत महसूस होती है तो फिर आज हमें यशायाह नबी का ये मशवरा मान लेना चाहिए, हमें भी इस दुआ में शामिल हो जाना चाहिए। अगर मेरी दुआओं का जवाब नहीं आता, मैं भी अपने आप को तन्हा महसूस करता हूँ, कभी कमजोरी जिंदगी में खानदानों में नजर आती है, तो आज फिर हमें भी चिल्लाने की जरूरत है कि काश के तू आसमान को फाड़े और उतर आए, तेरे हुजूर हमारे बड़े बड़े पहाड़ लर्ज़श खा जाए। इसलिए कि उसे निजात दहिंदा ने इख्तियार दिया। मैं तुमसे सच कहता हूं कि अगर तुम ईमान से इस पहाड़ से भी कह दो कि यहां से सिर गिरा, तो वो तुम्हारी बात मानेगा। आसमान तो हमारे लिए खुला हुआ है, हमें अपने दिल खोलने की जरूरत है, अपने घरों को खुदा के लिए खोलने की जरूरत है, अपनी जिंदगियों को खुदा को पेश करने की जरूरत है, ताकि वो आसमान हकीकी मानों में हमारे लिए खुल जाए। और हमें एक दूसरे के लिए दुआ करने की जरूरत है, ताकि हमारी बेइत्काती, हमारी बेहिसी, हमारी बेदिली और लापरवाही के जो बड़े बड़े पहाड़ हैं वो हमेशा के लिए हमारी जिंदगियों से दफा हो जाए, खत्म हो जाए, और हमारा कनेक्शन जब वो फिर से खुदा के साथ बहाल हो जाए। हालेलुया। मेरे चीजों, अब आसमान हमारे लिए खुला हुआ है, हमें खुदावंद के साथ अपने तल्लुक और लिंक को बहाल करने की जरूरत है। खुदावंद से दुआ है आज के कलाम के वसीला से हम सबको करीब करते हैं।